प्यास में कौसर, दश्त में जन्नत, शहर बसा कर मौला ने। माशाल्लाह माशाल्लाह। मुशरिक काफिर मोमिन मुस्लिम हर किरदार को छांट दिया, रेत में डालूं रीत वफा की, ऐसा शहर बसाऊं मैं। जन्नत है या हुसैन का खेमा, पता करो, सिदरा से कम तरह भी ये दश्ते बला नहीं। माशाल्लाह। मैंने आपके अपनी ज़बानी से एक दफ़ा सुना था, आपका एक एक्सीडेंट हुआ था और आपने तवस्सुल किया था हज़रत शाहज़ादा अली असग़र अलैहिस्सलाम से। परवरदिगार आपको इज्जत दे और जो तबलीग आप कर रहे हैं मालिक आपको नजर बद से बचाए। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं? क़िबला खैरत से हैं इंशाअल्लाह। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। या अली मदद, या अली मदद। आप खैरत से हैं इंशाअल्लाह। आपके अहबाब, आपके मुतअल्लिक़ीन, कैसे मिजाज है? अल्लाह ताला का एहसान है। इमाम आसर अलैहिस्सलाम का एहसान और करम है। सलामत रहे सदा। आप तो माशाअल्लाह हम आपके कसीदे और आपके फ़ज़ाइल के मजालिस और आपके मसाइब पुराने सालों से सुने हुए माशाअल्लाह। बड़ी खुशकिस्मती हुई कि आप आज से मुलाकात हुई है। परवरदिगार का चारदा मौसुमीन का करम है। एक अरसे से मैं मौला की नौकरी से वाबस्ता हूँ। अल्लाह आपको इज्जत दे, अल्लाह आपको सलामती दे। तो दरूद पढ़े तो मैं नौकरी शुरू कर दूँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम अश्शरीफ। इजाजत है? बिस्मिल्लाह। प्यास में कौसर, दश्त में जन्नत, शहर बसा कर मौला ने। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। प्यास में कौसर, दश्त में जन्नत, शहर बसा कर मौला ने। मुशरिक काफिर मोमिन मुस्लिम किरदार को छांट दिया। माशाअल्लाह। मुशरिक काफिर मोमिन मुस्लिम हर किरदार को छांट दिया। लंगर दूध सबील तबर्रुक, तुम समझे हो ये क्या है। ढेर सारा इसरार था जनाब अशफाक जियो साहब का, ये मिसरे जरूर पढ़े। लंगर दूध सबील तबर्रुक, तुम समझे हो ये क्या है। सब कुछ तुमने बंद किया था, उसने सब कुछ बांट दिया। वाह जी वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अहसन। सब कुछ तुमने किया था, उसने सब कुछ बांट दिया। माशाअल्लाह। सलामत रहे, सदा आबाद रहे। अल्लाह आपको इज्जत दे। माशाअल्लाह। तसव्वुरात में बादशाह हुसैन से मैंने पूछा, मालिक सारा मदीना छोड़ के, अपना सारा सम्राट छोड़ के आप करबला तशरीफ ले जा रहे हैं। फरमाया शौकत बस मेरा दिल है रेत में डालूं रीत वफा की, ऐसा शहर बसाऊं मैं। मुश्तबामिया तुम्हारा हुक्म पूरा हो गया। रेत में डालूं रीत वफा की, ऐसा शहर बसाऊं मैं। खाक उड़ाना फर्श पे आना, अर्श गरों का सपना हो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। खाक उड़ाना फर्श पे आना, अर्श गरों का सपना हो। और जिनसे मिलने मैं जाता हूँ, मुझसे मिलने वो आए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। जिनसे मिलने मैं जाता हूँ, मुझसे मिलने वो आए। मक्का काबा पाक मदीना सब कुछ मेरा अपना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मक्का काबा पाक मदीना सब कुछ मेरा अपना हो। वाह जी। शहजादी इज्जत दे आपको, सलामत रहें। चार मिसरे। जी जी। जन्नत है या हुसैन का खेमा, पता करो। वाह जी वाह। जन्नत है या हुसैन का खेमा, पता करो, सिदरा से कम जरा भी ये दश्ते बला नहीं। माशाअल्लाह। सिदरा से कम जरा भी ये दश्ते बला नहीं। पानी भी दस्तयाब नहीं 3 रोज तक, लेकिन कोई नमाज किसी की कज़ा नहीं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली। पानी भी दस्तयाब नहीं, पानी भी दस्तयाब नहीं 3 रोज तक, लेकिन कोई नमाज किसी की कज़ा नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मालिक आपको इज्जत दे जी। फिर इंशाल्लाह राब्ते में रहेंगे। कभी वक्त तफसील से हुआ इंशाल्लाह तो ढेर सारी नौकरी करेंगे। परवरदिगार आपको इज्जत दे और जो तबलीग आप कर रहे हैं मालिक आपको नजर बद से बचाए। अल्लाह आपको इज्जत दे, अल्लाह आपको सलामती और अज़ाब बांटने का सिला अता फरमाए। हमने आपसे एक चीज सुनना है, आप अभी मोमिनीन भी सुनेंगे। मैंने आपके अपनी जबानी से एक दफा सुना था, आपका एक एक्सीडेंट हुआ था और आपने तवस्सुल किया था हज़रत शाहज़ादा अली असग़र अलैहिस्सलाम से, ठीक है ना। हम आपके ज़बानी से सुनना चाहते हैं कि क्या वाक़या था। बस वो एक मेरा एक्सीडेंट हो गया और मैं 6-7 दिन हॉस्पिटल में रहा और सैयद रजा पंजतन अल मारूफ जिप्पी चाचा ने मुझे कॉल की। 19 मुहर्रम को मेरा एक्सीडेंट हुआ और 25 मुहर्रम को उनकी कॉल आई कि मैं आज़ा खाना ज़हरा गया था सरकार के ताबूत की ज़ियारत करने। वो मैंने देखा कि सुबह की नमाज तक मैं रोता रहा, तुम्हारे लिए जिंदगी की दुआएं करता रहा। और सुबह मैंने मुसल्ले पे जब मेरी आंख लग गई और मैंने ख्वाब में देखा कि एक बहुत बड़ा मैदान है और उसमें एक सरदार मौजूद है और उन्होंने किसी से पूछा कि शौकत को ले आयो, तो उसने कहा नहीं, शौकत की जिंदगी में असगर की अम्मा ने इजाफा कर दिया है। शौकत ने एक शेर पढ़ा था जिसकी वजह से उसकी जिंदगी में इजाफा हो गया है। सुभान अल्लाह। वो शेर जितना
دیا ہے خون محمد کے دین کو، جتنا دیا ہے خون محمد کے دین کو، اصغر نے ماں کا دودھ بھی اتنا نہیں پیا۔ ماشاء اللہ، سلام اللہ، بی بی آپ سلام کو اللہ، عزت دے، شرف دی ماشاء آپ کو اللہ، عزت۔ ماشاء اللہ، اللہم صلی علی محمد وعلی سبحان اللہ، زیادہ سبحان۔ دیر آپ کا وقت نہیں لے سکوں گا، جی جی، بسم 4-5 اللہ، شعر قبول کیجئے، سنا دیں سنا پھر دیں، زندگی پر ملاقات رہے گی۔ بسم اللہ انشاءاللہ، الرحمن الرحیم۔ بسم بے اللہ۔ حد جلی کی حد کو بچانے نکل پڑا، بے حد جلی کی حد کو بچانے نکل پڑا، واحد ولی احد کو بچانے نکل ماشاء اللہ، ماشاء واحد ولی احد کو بچانے نکل پڑا، معبود باطلان کے اسود ہجوم میں، معبود باطلان کے اسود ہجوم میں وہ ایک نامزد کو بچانے نکل پڑا۔ چاروں طرف بھی جھوٹے خداؤں کا شور تھا، چاروں طرف ہی جھوٹے خداؤں کا شور تھا، شبیر مستند کو بچانے نکل پڑا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، شبیر اللہ مستند کو بچانے نکل پڑا۔ مشکل کشا کی ذات گھری مشکلات میں، مشکل کشا کی ذات گھری مشکلات میں، وہ یا علی مدد کو بچانے نکل پڑا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وہ یا علی مدد کو بچانے نکل پڑا، وہ منیت کا فرض نبھانے کے واسطے، وہ منیت کا فرض نبھانے کے واسطے دشت بلا میں جد کو بچانے نکل پڑا، سبحان اللہ، سبحان دشت اللہ، بلا اللہم میں صلی علی محمد وعلی۔ جد کو بچانے نکل پڑا۔ اس ششمہ وجود کی قامت پہ غور کر، توجہ فرمائیے گا، اس ششمہ وجود کی قامت پہ غور کر، اصغر علی کے قد کو بچانے نکل پڑا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اصغر علی کے قد کو بچانے نکل پڑا، بن کر نیاز مند وہ اس بے نیاز کا، سب سے بڑے صمد کو بچانے نکل پڑا، ماشاء اللہ، سب سے بڑے صمد کو۔ شرمندگی ہے آپ کو زیادہ وقت نہیں دے پایا، میں مومنین سے، عزاداروں سے، علی والوں سے، پوری دنیا میں سننے والوں سے معافی مانگ کے مجھے ایک مجلس پہ حاضر ہونا ہے، 2 دشمن شعر آپ اور کے قبول سامنے۔ کیجیے گا۔ بسم وہ اللہ۔ سب سے بڑے صمد کو بچانے نکل پڑا، اور وہ تھا نا اپنے ہاتھ کی قیمت سے باخبر، وہ تھا نا اپنے ہاتھ کی قیمت سے باخبر، سر کو کٹا کے ید کو بچانے نکل پڑا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، سر اللہ کو حافظ، کٹا اللہ کے ید کو بچانے نکل پڑا، شوکت جھکا کے خاک شفا پر جبین کو، شوکت جھکا کے خاک شفا پر جبین کو، لفظوں کے خال و خد کو بچانے نکل پڑا۔ ماشاء اللہ، ماشاء تو اللہ، جب آپ کو بھی، اللہم صلی آپ کے علی محمد۔ رفقا کو بھی، اور حسن بھائی آپ کو بھی ڈھیروں سلام، ڈھیروں دعائیں، زندگی باقی، ملاقات باقی۔ مقتل کا ایک شعر پڑھ کے اجازت چاہ رہا ہوں۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ بکھرا بدن جو ریت کے ذروں میں مل گیا، بکھرا بدن جو ریت کے ذروں میں مل گیا، مقتول سر جسد کو بچانے نکل پڑا۔ زندگی باقی، اللہم ملاقات صلی علی باقی۔ محمد وعلی۔ پروردگار ہم سب کو یہ صلاحیت عطا فرمائے کہ ہم آخری بادشاہ امام زمانہ کے کاروان نصرت میں شریک ہو سکیں۔ یا علی مدد، انشاءاللہ، انشاءاللہ، یا علی مدد، یا علی مدد۔ بہت آپ نے عزت بخشی، تھینک یو سر، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ شاعر اہل بیت علیہ السلام قبلہ شوکت رضا شوکت صاحب کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنی قیمتی وقت سے اہل پروگرام کو نوازا ہے اور شان اہل بیت علیہ السلام بیان کیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم الشریف۔